औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के बाबरकत नाम के साथ शुरू करता हूँ जो दिलों के हाल बेहतर जानता है। मेरी तरफ से देखती आंखों सुनते कानों सबको अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। लाखों करोड़ों दरूद व सलाम आकाए दो आलम खातमुन नबीयीन हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे, आपकी आल पाक पे, सहाबा कराम पे, औलिया कराम पे दरूद व सलाम के बाद मेरा आज का मौजू इंतहाई अहम है। बहुत बड़ी खुशखबरी है। जंग के बाद खुशखबरियां ही खुशखबरियां आ रही हैं। एक ऐसा खुफिया हथियार, खौफनाक तरीन हथियार जो पूरी दुनिया में किसी के पास नहीं है, चाइना के पास भी नहीं है, वो पाकिस्तान के पास कैसे आया, कहाँ से आया, वसाइल किसने मुहैया किए, इस पे तफसील से बात होगी। और वो इतना खुफिया हथियार है कि पूरी दुनिया हैरान हो गई है और खुद चाइना भी हैरान हो गया है कि ये छोटा सा मुल्क और इसके अंदर ऐसे ऐसे लोग भी हैं जो इतना दिमाग रखते हैं और ऐसा ऐसे काम कर सकते हैं। इस पे बात होगी। और सबसे पहले मेरी आप सबसे एक अपील है कि देखें, ये मेरे अकेले का चैनल नहीं है, ये पाकिस्तान के 26 करोड़ आवाम का चैनल है, ये अक्सर देखने और सुनने वालों का चैनल है। ये कोशिश किया करें कि वीडियोस को पूरी देखा करें, स्किप ना किया करें। अब मैंने 1 घंटे की बनाता था, अब मैंने 15 मिनट कर दिए हैं। तो कोशिश किया करें वीडियोस को स्किप ना किया करें, पूरी देखा करें और आगे ग्रुपों में शेयर भी कर दिया करें, क्योंकि अब हक सच बताने वाले बंदे चंद एक ही रह गए हैं। क्योंकि जैसे जैसे क़यामत नज़दीक आ रही है ना, तो हक सच बताने वाले लोग उठते जाएंगे। जिस दिन मैं भी उठ गया ना, उठा लिया गया, उस दिन मेरी बातें याद आएंगी आप लोगों को। तो बाकी जो है ना, मेरे जैसे बुजुर्ग ना झुकने वाले हैं, ना बिकने वाले हैं और ना डरने वाले हैं, बोनस पे चल रहे होते हैं। जो रात कब्र में है, बाहर आ नहीं सकती, तो डरना क्या। तो बाकी देखें, चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें और ग्रुपों में शेयर कर दें। जो कल नए आए हैं उनको मैं तहे दिल से वेलकम करता हूँ। व्लॉग नहीं बना रहा था, उसके बावजूद जो है ना, लोग पुराने ही देख के गुजारा करते रहे हैं। मैं उनका शुक्रगुजार हूँ। मेरी तबीयत ठीक नहीं थी, मैं बीमार हो गया था, खुशी में, जंग की खुशी में। ज़्यादा बुजुर्ग आदमी जो होता है ना, मेरी 76 साल उम्र हो चुकी है, 77वां साल शुरू है। ज़्यादा जो बुजुर्ग बंदा होता है ना उसको ज़्यादा खुशी हजम होती है, ना ज़्यादा खाना और ना ज़्यादा गम। तीनों चीज़ें उसके लिए नुकसानदेह है। तो बाकी कल जो खुशखबरी आई है ना, मैंने खुद कहा कि भाई आप उठो, उठ के तो बनाओ व्लॉग। मैं उठ गया और आपके सामने हाजिर हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह, हौसला है। बीमार हो जाता हूँ क्योंकि उम्र का तकाजा है, जिस्म कमज़ोर हो गया है, क्योंकि जवानी जवानी होती है और बुढ़ापा बुढ़ापा होता है, लेकिन हौसला जवान है। इंशाअल्लाह आप लोगों को व्लॉग और एक नंबर हक सच बताता रहूँगा इंशाअल्लाह। तो देखें, पाकिस्तान कचरे में जहाज खरीद रहा था पूरी दुनिया से, F-16 खरीद रहा था अरब ममालिक से, और पुराने जैगवार जहाज और दूसरे वो जो जो मुल्क रिजेक्ट कर रहा था ना, उनको वो फेंक रहे थे। हम उनको कोड़ियों के मोल, मतलब अरब ममालिक तो वैसे ही वो जगह खाली कर रहे थे, उन्होंने कहा वैसे ही उठा के कचरा ले जाओ, हमारी तरफ से इजाज़त है। वो हमें मिल गए फ्री में। और कुछ ममालिक ने, जैसे मिस्र वगैरह हो गए ना, इन्होंने बेचे, क्योंकि वो भी कंगला मुल्क है। तो वो हमने ला के, हमारे अपने बच्चों ने, दोनों हाथों से सलूट है उन बच्चों को, उन्होंने उसमें जदीद सिस्टम लगाया। और ना सिर्फ, अच्छा, ये पूरी दुनिया में ये होता है कि जिस तरह का जहाज होता है ना,
اسی طرح کا نیچے سسٹم لگانا پڑتا ہے اس کو کنٹرول کرنے کے لیے، اس کو ہدایت دینے کے لیے، اس کو دشمن سے بچانے کے لیے، فائرنگ سے بچانے کے لیے۔ یہ دونوں کا جب رابطہ ایک جیسا ہوتا ہے نا، تب جا کے آگے کامیابی ملتی ہے۔ انڈیا کے پاس، انڈیا نے یہ جو جہاز لیے نا یہ فرانس سے، تو اس میں جو یہ ان کے جہاز گرے ہیں نا، جو تحقیقات سامنے آئی ہیں، اس میں فرانس نے ان کو بتایا کہ تم لوگوں کا جو نیچے سسٹم لگا ہوا تھا نا، وہ مطابقت نہیں کر رہا تھا اس کے ساتھ صحیح، اس نے صحیح اس کو بچایا نہیں، تو اس وجہ سے ہمارے جہاز گرے ہیں، ورنہ نہ گرتے۔ لیکن یہ بات نہیں ہے، میں آپ لوگوں کو بتاؤں گا کہ اصل بات کیا ہے۔ تو پاکستان کے بچوں نے دیکھیں کس طریقے سے یہ پوری دنیا میں، یہ فرسٹ ٹائم پاکستان یہ چیز سامنے لے کے آیا، ورنہ یہ ایک خفیہ ہتھیار تھا پاکستان کا۔ اب شوور پوری دنیا سر پکڑ کے بیٹھ گئی ہے چائنا سمیت کہ یہ کیا ہوا ہے۔ چائنا تو خیر ہمارا دوست ہے نا، وہ تو خوش ہوا ہے، باقی پوری دنیا کے دشمن ممالک سر پکڑ کے بیٹھ گئے ہیں کہ یہ کیا ہو گیا، یہ تو پوری دنیا کے پاس کسی کے پاس بھی نہیں ہے۔ ہمارے پاس مختلف قسم کے جہاز ہیں، اب دیکھیں جے ایف تھنڈر ہے وہ ہم خود بنا رہے ہیں، جے 10 ہے وہ ہم چائنا سے لے رہے ہیں، اور اس کے بعد کچھ جہاز ہم نے فرانس سے لیے ہوئے ہیں، کچھ جہاز ہم نے امریکہ سے لیے ہوئے ہیں F-16 F-16، اور کچھ جہاز ہم نے اسی طرح اٹلی سے بھی کچھ لیے ہوئے ہیں۔ تو ان سب کو نیچے سے آپریٹ جو سسٹم الگ الگ کر رہے تھے نا، ہر ملک ہر اس کا، کیونکہ یہ جو بھی ملک اپنا جہاز بیچتا ہے نا، وہ نیچے والا سسٹم کبھی نہیں بتاتا ہے، وہ اپنا ہی بیچتا ہے، اس کی وہ نہیں ٹرانسفر نہیں کرتا ہے ٹیکنالوجی کہ یہ نیچے والا سسٹم آپ لوگ خود بنا لو، نہیں، کبھی بھی نہیں، پاکستان بھی نہیں دے رہا ہے، صرف طیارے فروخت کر رہا ہے۔ نیچے والا سسٹم الگ سے خریدنا پڑتا ہے اس کے ساتھ لگانے کے لیے، اور ہر جہاز کا الگ ہوتا ہے۔ ہمارے بچوں کو اللہ تعالیٰ سلامت رکھے، انہوں نے کیا کیا، وسائل نواز شریف شہباز شریف نے فراہم کیے، اور ان بچوں نے وہ کر دکھایا کہ میں کہتا ہوں جی دل قوم پوری کا خوش کر دیا ہے۔ انہوں نے تمام جہازوں کے سسٹم کو ایک اس میں بنا دیا، ایک ڈیوائس میں۔ اب ایک سسٹم کے اندر سب جہاز کنٹرول ہو رہے ہیں ہمارے، ایک سسٹم ان سب کو قبول کر رہا ہے، ان کو آپریٹ کر رہا ہے، ان کو ہدایت دے رہا ہے، ان کو جو میزائل یا کوئی چیز آ رہی ہوتی ہے اسے آگاہ کر رہا ہے۔ ان کے اندر بھی سسٹم لگا ہوا ہے، اور ان کے اندر جو سسٹم لگا ہوا ہے نا، وہ دشمن کے سسٹم کو جام کر دیتا ہے، دشمن کے۔ اور یہ پاکستان یہاں سے بیٹھ کے پاکستان، اچھا جنگ کے دوران پہلے کچھ منٹ ہی ہوتے ہیں، دشمن کے سسٹم کو جام کر دو اور اس کے بعد تباہی پھیلا دو، یہی پاکستان نے کیا ہے۔ اور یہ فرسٹ ٹائم پاکستان نے اپنا وہ کیا ہے، ہتھیار شو کیا ہے کہ ہم انڈیا سے کیسے آگے ہیں، کہ پوری دنیا سے ہم آگے ہیں، فخر سے ہم آج حافظ سید آصم منیر کو، کیونکہ جتنے بھی اس سے پہلے آرمی چیف آئے تھے نا، وہ سب ٹاؤٹ ہوتے تھے عالمی طاقتوں کے، امریکہ کے، وہ وہاں سے ایک دن حلف لیا، دوسرے دن سیدھے امریکہ، وہاں ان کو دکھا دیا جاتا تھا یہ تم لوگوں کا گھر ہے، اس میں آپ لوگوں نے ریٹائرڈ ہونے کے بعد رہنا ہے، اور وہاں جا کے کوئی فیکٹری کارخانہ نہیں لگنے دینا ہے۔ آپ نے وزیر اعظم کو کشکول پکڑا کے پوری دنیا سے بھیک منگوانی ہے۔ 77 سالوں سے یہی ہوتا آ رہا تھا۔ یہ اللہ حافظ سید آصم منیر کو لمبی صحت والی، ایمان والی زندگی دے کہ اس بندے نے آ کے نہ صرف پاکستان کو خود مختار کیا ہے، غلامی سے اب اصل میں آزاد ہوا ہے ہمارا ملک، امریکی غلامی سے نکلا ہے، ورنہ یہ اللہ اس کو دنیا میں بھی اللہ نے ذلیل کیا، اور آخرت میں بھی ذلیل ہو رہا ہوگا۔ ایوب خان، یحییٰ خان، یہ جو وہ گندے گلیز، جنرل نیازی، یہ وہ گلیز گندے کردار تھے نا جنہوں نے ملک کو تباہ کیا تھا۔ تو یہ آگے وسائل ہی نہیں دیتے تھے، مشرف نے وسائل نہیں دیے، وہ انڈیا کا ایجنٹ تھا، یہ بھی قوم یوتھڑ کا باپ بنا ہوا تھا، وہ بھی مشرف بھی، وہ ایک نمبر کا غدار تھا۔ یہ آفت صاحب کو اللہ نے فرشتہ بنا کے بھیجا، اور نواز شریف کا انتخاب، دونوں ہاتھوں سے سلوٹ ہے نواز شریف کو،
वाकई उस बंदे ने कमाल खिदमत दी है इस मुल्क के लिए कि कहाँ कहाँ पे उसको याद करोगे, और किस तरीके से उसने वसाइल दिए और ये सिस्टम इन्होंने बनाया। अब हम पूरी दुनिया के किसी भी मुल्क का सिस्टम जाम कर सकते हैं, हैक कर सकते हैं, अपने कंट्रोल में कर सकते हैं और उस मुल्क में तबाही फैला सकते हैं। ये सिस्टम अब चाइना को पाकिस्तान ने दिया है। चाइना से भी हमने बहुत कुछ लिया है ना, तो हमने भी चाइना को दिया है। तो अभी उसको चाइना मजीद अपने जहाज़ों में सिस्टम में इसमें वो बेहतरी करेगा, क्योंकि अब उसके भी सारे जहाज एक ही सिस्टम के में आ गए हैं। तो अब चाइना वर्ल्ड का इस वक्त यकीन जानिए कि अगर सुपर पावर कोई है तो वो चाइना है, और पाकिस्तान उसका दोस्त है। वो तो कहता है पाकिस्तान मेरा भाई है, और हमारी दोस्ती वो कहता है कि हम भी कहते हैं, वो भी कहते हैं कि हिमालयस के पहाड़ों से भी ऊंची है, और इसमें शक भी कोई नहीं है। तो ये देखें किस तरीके से ये सिस्टम। अच्छा, उनका वो जो जहाज थे ना फ्रांस से लिए हुए, उनमें ये खूबी थी कि पूरी दुनिया के किसी मुल्क में भी वो सिस्टम ही नहीं था जो उनको गिरा सके, उनके सिस्टम को जाम कर सके। ये पाकिस्तान के हमारे बच्चों ने बनाया था सिस्टम, जिसने उसके सिस्टम को जाम कर दिया, और वो बेबस होके देखते रहे कि भाई हमारे ना सिस्टम चल रहा है, ना पीछे भाग सकते हैं, ना नीचे राब्ता हो रहा है, ना ही हमारे मिसाइल फायर हो रहे हैं, ना ही हमारे गोलियां फायर हो रही हैं, हमारी गन्नें भी खामोश, मिसाइल भी खामोश। हम चुप करके बस निशाना बनते हुए जहाज को देख सकते हैं, बस इसके अलावा कुछ नहीं। तो ये बहुत बड़ी कामयाबी है अल्लाह की तरफ से। सबसे पहले अल्लाह का शुक्र, उसके बाद आफत सैयद आसम मनीर का, उसके बाद शहबाज शरीफ का, नवाज शरीफ का। शरीफ फैमिली में कहता हूँ अल्लाह मियाँ शरीफ को जन्नत में आला मकाम अता करे कि उसने वाकई अपने बच्चों को हलाल खिलाया हुआ था। ये इकरामुल्लाह न्याजी की तरह आराम शामिल नहीं किया था कि वापडा के मीटर और ट्रांसफार्मर तक बेच के खा गया था, वो आराम खिलाया। तो आज बेटियां भी देख लें किस लाइन पे चल रही हैं, और बेटा किस लाइन पे चल रहा है कि 190 मिलियन पाउंड की करप्शन इसकी इंग्लैंड ने पकड़ी है। तो अब पाकिस्तान इंशाल्लाह इस सिस्टम के थ्रू पूरे वर्ल्ड में नंबर 1 पे आ गया है, और इंशाल्लाह नंबर 1 ही रहेगा। कोई दुनिया की ताकत अभी तक पैदा ही नहीं हुई है कि जो इसको नंबर 2 तक ला सके। कुछ काफी अरसे बाद, अच्छा ये जो ड्रोन आई पाकिस्तान ना, हमने उनके सारे के सारे गिराए, एक भी वापस नहीं जाने दिया, ना ही उसने कोई पैगाम उसको मिला, क्योंकि हमारा सिस्टम नीचे से ऑफ था सारा। हमने तो उनका सिस्टम जाम करके तो उनको नीचे उतारा है, वो नीचे गिर जाते थे। और हमारे जहाज़ों में ये हमारे ड्रोन में ये सिस्टम लगा हुआ है ना कि उनका सिस्टम जाम किया जाता है तो वो वापस पीछे की तरफ दौड़ लगा देते हैं। वो अपने जहाँ से परवाज भरी थी उन्होंने वहीं पे आके वो उतर जाते हैं। तो इस तरीके से पाकिस्तान ने बहुत बड़ी अल्लाह ने कामयाबी अता की है हमारे बच्चों को। इसी तरीके से वसाइल अल्लाह ताला नवाज शरीफ को, शहबाज शरीफ को सलामत रखे। अगर ये यकीन जानिए 10 एक साल और इनकी हुकूमत होगी ना, तो पाकिस्तान चाइना के साथ मिलके पूरी दुनिया पे राज करेगा। पाकिस्तान का हर बंदा करोड़पति होगा, और इंशाअल्लाह ये कौम युथड़ तो नेस्त तो नाबूद हो चुकी होगी, इनका तो कोई है ही नहीं है, इनका वाली वारिस कोई नहीं है। ये समझ लें कि मोदी की नाजायज औलाद है, क्योंकि इन्होंने जो मुल्क के साथ किया ना जंग के दौरान, अब ये किसी रायत के मुस्तहिक नहीं है। जो उसमें भौंक रहे थे ना पाक फौज पे, अब उनका अशर जाके देख लो, उनके पिछवाड़े में अगलों ने दड़ा मरच वाला डंडा घुसेड़ के ना मुंह से बाहर निकाला हुआ है, उनके लालो लाल पिछवाड़े हुए हैं। और तुम लोगों का भी नंबर आने वाला है, जो बाकी बचे हुए हो ना, तुम सब लोग कोई लिस्टों में मौजूद हो, जो बाहर बैठे हुए वो भी मौजूद हो। तुम लोगों के पासपोर्ट, डोमिसाइल और बर्थ सर्टिफिकेट सब कुछ कैंसिल किया जाएगा। फिर तुम लोगों को अकल आएगी कि तुम लोग किस पे भौंकते थे। अब वो पाकिस्तान नहीं है ना, वो न्याजी है, यहाँ पे शेरों की हुकूमत है।
آفت سید آصم منیر بھی شعر ہے، نواز شریف بھی شعر ہے، شہباز شریف بھی شعر ہے، اور دونوں ہاتھوں سے سلوٹ پیش کرتا ہوں زرداری صاحب کو اور اس کے بیٹے کو کہ انہوں نے بھی بھرپور ساتھ دیا ہے۔ تو اب ان کے نائل ہونے جا رہے ہیں، اب تو ویسے بھی حکومت بھی بغیر کسی اس کے میں اکثریت میں آ جائے گی انشاءاللہ۔ تو تمام لوگ شکر ادا کیا کریں ہر نماز کے بعد اللہ کا کہ اللہ نے یہ مدد کی ہے پاکستان کی، کہ پاکستان پوری دنیا میں نمبر 1 پہ آ گیا ہے ٹیکنالوجی میں، کس طریقے سے سسٹم کو جام کرنے میں، ہیک کرنے میں اور کامیابی حاصل کرنے میں۔ یہ چند منٹوں کی گیم تھی جس میں اللہ نے ہمیں کامیابی دی۔ سب سے پہلے اللہ کا ذکر، اللہ نے کامیابی دی، تو پھر ہمارے بچوں کا جو اس میں شامل تھے۔ تو یہ کادیوڑے جو ہے نا، یہ ایک اس کو ہیرو بنا کے پیش کر رہے ہیں۔ وہ کرسچن لڑکا ہے بشیر مسیح، وہ ہمارا ہیرو ہی ہے، ہمارا ہیرو ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ وہ ہماری ایئر فورس کا حصہ ہے لیکن پائلٹ نہیں ہے۔ یہ اصل جو مسلمان پائلٹ تھے نا، قادیوڑوں کو ان کی کامیابی ہضم نہیں ہو رہی تھی، انہوں نے اس کو پائلٹ بنا کے پیش کیا۔ اس کی پاکستانی پائلٹوں کو بہت نیچے کا میڈیا ان کا مضبوط ہے، اس نے وہ کیا۔ یہ ہمارے نیچے والا زمینی سٹاف جو ہے نا اس کا حصہ ہے، پائلٹ نہ تو پائلٹ ہے نہ ہی اسکواڈرن لیڈر ہے۔ یہ جو اس طرح کے کر رہے تھے نا، ان کو یہ ہضم نہیں ہو رہی تھی، کیونکہ وہ ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دشمن ہیں، ہمارے بھی دشمن ہیں۔ اللہ ان کو نیست و نابود کرے اور اللہ اس ملک کی حفاظت کرے۔ اس کے ساتھ ہی میں اجازت چاہوں گا۔ اللہ حافظ۔